बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कमाल हो गया है। पहली मर्तबा चाइना ने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर का ऐसा फकीदुल मिसाल इस्तकबाल किया है, ऐसा तारीखी इस्तकबाल हुआ है नाज़रीन। और दूसरी जानिब भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का इस्तकबाल। इस वक्त पाकिस्तान और भारत के मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर यही चीज ज़ेर बहस है कि ये इस्तकबाल था या फिर नरेंद्र मोदी के मुंह पर तमाचा। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक और बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और वो है कि ईरान और लेबनान के बाद यमन के ऊपर क़यामत टूट पड़ी है। बहुत बड़ा हमला यमन के ऊपर हुआ है और आला जो क़यादत है नाज़रीन, उसके मारे जाने की इत्तलात मिल रही हैं। ये ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि एससीओ की जो कॉन्फ्रेंस है वो चाइना के अंदर हो रही है और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और जितने भी एससीओ के मेंबर ममालिक हैं उनके जो सरबराहान हैं वो वहाँ पे पहुँच रहे हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पूरी दुनिया की नज़रें ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान और भारत के जो अवाम है उनकी नज़रें इनके इस्तकबाल पर थी। अब नाज़रीन, जिस तरह से जैसे ही पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं मियाँ शहबाज शरीफ साहब, जैसे ही त्यारा पाकिस्तान एयरफोर्स का जाके तियानजन एयरपोर्ट के ऊपर उतरता है तो एक रेड कारपेट इस्तकबाल के अलावा वहाँ पे जो चीज़ें सबसे बड़ी और अहम थी नोट करने की, रेड कारपेट इस्तकबाल तो तमाम के तमाम जितने भी सरबराहान आ रहे हैं उनका किया जा रहा है और एक खसूसी प्रोटोकॉल के ज़रिए जितनी भी वेलकम उन्होंने चीज़ें जो हैं वो वेलकम के लिए रखी हुई हैं। वो उन्होंने एक तो गार्ड ऑफ ऑनर देना होता है। वो सारे जो सरबराहान मुमलिकत किसी भी मुल्क के आते हैं, वो पाकिस्तान के, भारत के, चाहे किसी की भी मुल्क के आते हैं, वो उनको दे रहे हैं। लेकिन उसके साथ नाज़रीन जो उनको रिसीव करने के लिए आने वाले लोग हैं वो मैटर करते हैं। अब नाज़रीन, मियाँ शहबाज शरीफ का जो इस्तकबाल हुआ वो तो हुआ और किस तरह से मुस्कुराते हुए जितने भी चाइनीज़ वहाँ पे मौजूद थे और हाई ऑफिशियल नाज़रीन जो चाइना के हैं वो वहाँ पे शहबाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए पहुँचे और बिल्कुल ऐसा इस्तकबाल हो रहा था। बहुत अरसे के बाद किसी पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर का इस तरह से इस्तकबाल किया गया और उसके साथ ही नाज़रीन जिस तरह से एक हीरो का, ये एक फातेह का इस्तकबाल किया जाता है, बिल्कुल इस तरह से पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर का इस्तकबाल किया गया और ये डेफिनेटली पाकिस्तान के लिए, पूरे पाकिस्तान के लिए ये जो है वो प्राइड मोमेंट्स है। इसमें नाज़रीन सियासी जो चीज़ें हैं उनको बालाए ताक रखते हुए जिस तरह से पाकिस्तान ने भारत को धोया है, तो इस तरह से चाइना ने उनका इस्तकबाल जो है वो मियाँ शहबाज शरीफ का किया है। पाकिस्तान को ये बताया है कि हम अपने हीरोज़ को या फिर पाकिस्तान को किस तरह का देखना चाहते हैं। और नाज़रीन, हाई ऑफिशियल्स जो हैं वो मौजूद थे वहाँ पे। जबकि भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का जब इस्तकबाल हुआ तो उसमें उनके एक तो अपने दफ्तर ख़ारजा के लोग वहाँ पे मौजूद थे, उनके अपने सिक्योरिटी के हवाले से जो लोग थे वो मौजूद थे, एक जो भारतीय हाई कमिश्नर है वो मौजूद था और उसके बाद नाज़रीन जो कम दर्जे की यानी जो चाइना की लो लेवल की वजारतें उनके एक आदमी इमरान है दफ्तर ख़ारजा के, वो आए और उन्होंने नरेंद्र मोदी को रिसीव किया और लेकर गए। तो ये नाज़रीन इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर वीडियो बड़ी वायरल है। वाज़े तौर पे मैसेज दे दिया गया कि पाकिस्तान जो है वो चाहे भारत कहे जी कि हम अब सारी तिजारत ही चाइना के साथ करते हैं, तो उसके बावजूद पाकिस्तान का जो है वो पाकिस्तान के साथ जो ताल्लुक़ चाइना का है उन्होंने वाज़े तौर पे उसके बारे में बता दिया कि पाकिस्तान और चीन की दोस्ती जो है वो हिमालय से बुलंद है, शहद से मीठी है और पाकिस्तान जो है ये बिल्कुल ऐसी दोस्ती है जो कि कभी ना टूटने वाली है। तो अब नाज़रीन भारत जो है वो डेफिनेटली अपनी कोशिश करेगा कि तिजारत ज़्यादा बढ़ाकर अपने मामलात जो हैं वो चाइना के साथ बेहतर करे। तो चाइना ने उनको बता दिया है कि तिजारत अपनी जगह पे, लेकिन पाकिस्तान और भारत के साथ ताल्लुकात में डिफरेंस जो है उसको उन्होंने क्लियर करके बता दिया। इसके साथ ही नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि एक और बड़ी और अहम तरीन खबर आ रही है
اور وہ ہے یمن کے حوالے سے۔ ناظرین، یمن میں اس وقت جو حوثی قیادت اور یمن کے جو وزیر اعظم ہیں ان کے حوالے سے تشویشناک خبریں آ رہی ہیں۔ ناظرین، اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ ایران کے اندر اسرائیل کی جانب سے اٹیک کیا گیا اور اس میں ان کی جو مین جو ان کی قیادت ہے، ملٹری جو ان کی لیڈرشپ ہے، ان کو ڈرون حملوں کے اندر نشانہ بنا کے جو ایروسپیس ان کی کمانڈ کے جو سربراہ تھے، اس کے بعد ان کے انٹیلیجنس چیف تھے، اس کے بعد ان کے اہم ترین عہدوں پر موجود جو لوگ تھے ان کو جو ہے وہ مارا گیا، ان کو شہید کیا گیا۔ تو مختلف جگہوں پہ یہ کارروائیاں ہوئیں۔ اس کے بعد لبنان کے اندر آپ کو پتہ ہے جو پیجر اٹیک ہوئے، اور اس کے بعد انہوں نے سید حسن نصر اللہ ہے، پھر اس کے بعد ان کی سیکنڈ ان کمان ہے، ان کو بھی انہوں نے شہید کیا۔ تو ناظرین، یہ دوسرا واقعہ، یہ دو بڑے واقعات جو ہے وہ خطے کے اندر ہو چکے ہیں کہ اسرائیل کی جانب سے جو تمام قیادت ہے اس کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ اب ناظرین، خبر یہ آ رہی ہے، پہلے تو اسرائیل کے جو چینل 12 ہے اس نے ایک رپورٹ دی تھی اور انہوں نے کہا جی کہ جو ان کی لیڈرشپ ہے اس کو نشانہ بنانے کا فیصلہ جو ہے وہ پوسٹ پون کر دیا گیا ہے، اس کو کینسل کر دیا گیا۔ لیکن تھوڑی دیر کے بعد خبر آتی ہے کہ جو ان کی ملٹری لیڈرشپ ہے اور اس کے بعد ان کی جو لیڈرشپ ہے، جو ان کے پرائم منسٹر ہیں، ان کو ایک اہم میٹنگ کے اندر اسرائیل نے حملہ کر کے شہید کر دیا۔ تو ناظرین، یمن کی حوالے سے آپ کو پتا ہے کہ یمن غزہ کی بڑی غیر متزلزل قسم کی حمایت کر رہا ہے۔ انہوں نے اپنے اوپر حملے برداشت کیے ہیں، سب کچھ انہوں نے برداشت کیا، یہاں تک کہ متعدد مرتبہ انہوں نے جو ان کے پرائم منسٹر ہیں دوسری مرتبہ ان کی شہادت کا دعویٰ کیا۔ تو پہلے ایسی خبریں آ رہی تھیں کہ پتہ نہیں وہ پچھلی دفعہ طرح کا ہی دعویٰ ہے، لیکن آج جو ہے وہ حوثی قیادت نے، یمن کی قیادت نے اس بات کو کنفرم کر دیا ہے کہ اسرائیلی حملے کے اندر کچھ اہم وزراء اور اس کے بعد جو وزیر اعظم ہیں احمد الرحوائی، وہ جو ہیں وہ شہید ہو گئے۔ تو ناظرین، یہ اسرائیل کی جانب سے تیسری بڑی جارحیت کی گئی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی جو یمن کی قیادت ہے انہوں نے اعلان کیا ہے کہ چاہے ہم سارے بھی مار دیے جائیں نا، تو ہم یمن کی یہ غزہ کی حمایت سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، ہم فلسطین کی حمایت جاری رکھیں گے۔ دوسری جانب ناظرین، جو ایران ہے انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ ہم خطے کے اندر کشیدگی نہیں چاہتے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم جنگ کے لیے تیار بھی نہیں ہیں، ہم جنگ کے لیے تیار ہیں لیکن ہم خطے کے اندر کشیدگی نہیں چاہتے۔ لیکن اسرائیل اور امریکہ اس وقت وہ چاہ رہے ہیں کہ کوئی نہ کوئی جو ہے وہ ایک بڑی جنگ شروع کی جائے۔ تو دوسری جانب ناظرین، یورپ جو ہے انہوں نے سفارش کی ہے کہ مغربی ممالک نے کہ ایران کے اوپر پابندیاں لگائی جائیں جو ایٹمی معاہدہ ہے اس کی خلاف ورزی پر۔ تو جو رشیا ہے وہ سامنے آیا، انہوں نے کہا جی کہ ہر طرح سے ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، انہیں ہر طرح سے حمایت حاصل ہوگی۔ دوسری جانب ایران کے جو صدر ہیں ڈاکٹر مسعود پزشکیان، انہوں نے کہا ہے کہ جو بھی معاملات ہوں، ایک بات یاد رکھیں کہ ایران مکمل طور پہ تیار ہے، اگر دشمن کی جانب سے کوئی بھی دراندازی کرنے کی کوشش کی گئی تو اس کا پہلے سے کئی گنا زیادہ طاقت سے جواب دیا جائے گا۔ تو ناظرین، اس وقت مڈل ایسٹ کے اندر ایک بڑی جنگ کے سائے منڈلا رہے ہیں۔ مختلف مغربی ممالک نے ایران کے اندر موجود اپنے جو شہری ہیں انہیں محتاط ہونے اور فوری طور پہ ایران کو چھوڑنے کے احکامات دیے ہیں، جس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ آنے والے کچھ دنوں کے اندر کوئی بڑی گیم جو ہے وہ پلان کی جا رہی ہے۔ ناظرین، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔